इनके डिफरेंसेस को एक्सप्लोर करके और यू कैन जस्ट इनके डिफरेंसेस को फाइंड कर लें कि व्हाट आर दोज डिफरेंस और अकॉर्डिंग उनकी नीड्स के मुताबिक इनको चैनलाइज कर दें तो दे आर वेरी प्रोडक्टिव. लाइक ही इज द वन इन द हाउस हु वेक्स अप एवरीबॉडी अप इन द मॉर्निंग. फजर की नमाज ये पढ़ाता है हमें. अच्छा, आप क्या करते हैं? मैं डॉक्टर हूँ. अच्छा, आप खुद डॉक्टर हैं और आप दोनों यानी अच्छा कैसी बात, आपके भी मियाँ डॉक्टर और आप भी डॉक्टर. ये डॉक्टर्स को मजीद यानी कि डॉक्टर्स को ढूंढना पड़ा कि इसके पीछे क्या राज है. क्योंकि हमारे जो कोर्स है MBBS का उसमें साइकोलॉजी साइकेट्री तो है लेकिन उसमें ऑटिज्म नाम का कोई चैप्टर इंक्लूड नहीं किया हुआ ना है ना जानते थे किसको. वो सिलेबस में हमें लाना पड़ेगा ताकि शुरू से ही पता चल जाए कि ये ऑटिस्टिक की कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं, इनमें क्या क्या चेंजेस आए जो हमें फर्स्ट डे से ही पता चलना शुरू. अभी आप समझते हैं कि मीडिया का भी एक रोल है कि अगर वो इस तरह की वर्कशॉप्स करे या इस तरह के प्रोग्राम, इवन अगर ड्रामा करे, ड्रामे से भी बहुत समझ आ जाती है. जी बिल्कुल, बहुत कुछ सीख सकते हैं, अवेयरनेस हो जाती है इससे. क्योंकि अवेयरनेस की जरूरत है. किसी भी शख्स को अगर आपने हैंडल करना है, समझना है, उसके लिए अवेयरनेस की जरूरत है. आप कैसे आई यहाँ? जी, ये मेरा बेटा है अकबर अली. हाँ. और CP पेशेंट है. अच्छा. और डॉक्टर रूबी के सेंटर अल उम्मीद में रिहेबिलिटेशन होती है इसकी. आपको कब पता चला था कि आपका बेटा जो है ये एट द एज ऑफ 4 months, यानी मुझे फील हुआ था कि समथिंग इज वेरी सीरियस. तो फिर मैं लेके कैसे, मतलब क्यों हुआ था ऐसा? ये बाद में डॉक्टर्स ने, उस वक्त तो मुझे कुछ नहीं बताया, लेकिन जैसे जैसे मैंने फील किया कि बच्चा मुझे ट्रैक नहीं कर रहा, स्माइल नहीं दे रहा और आई कांटेक्ट नहीं है जैसे कि बताया डॉक्टर साहब ने, लेकिन उसके बाद मैं लेके गई तो तब मुझे डॉक्टर ने कहा कि ओहो, ये मुझे लग रहा है कि ये CP पेशेंट है. हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के फौरन बाद वापस आकर हम एक फैमिली से और मिलते हैं. आपको किस उम्र में पता चला? 9 महीने का मेरा बच्चा था जब पहला फ्लिट्स पढ़ा. मैं हॉस्पिटल लेके भागी तो उन्होंने बिल्कुल बर्फ में लिटा दिया इसको. कहने लगे बस सब सही हो गया. फिर 2 दिन बाद मैं घर ले आई. फिर 6 महीने बाद दोबारा पड़ा. तेज बुखार? हाँ, तेज बुखार में. फिर 6 महीने बाद पड़ा. जब चौथी दफा मैं एक बड़े डॉक्टर से मिली तो उसने कहा कि अब कि ये सही हो जाएगा इंशाल्लाह, आप उम्मीद रखें. मैंने कहा ऐसी दवा दी कि आइंदा बुखार ना चढ़े इस तरह का. हाँ. उसने कहा ठीक है, मैं एपीवॉल एक दवा देता हूँ, वो पिलाया करें आप. मैंने वो पिलाया. उसने खड़ा होना भूल गया, चलना भूल गया, बस अब बहुत कुछ भूल गया. तकरीबन मैं सभी जगह गई, हर जगह गई और हिम्मत नहीं आई. मेरा बेटा 16 साल और माशाल्लाह मेरे शौहर की बहुत हेल्प है. मैं उसे गोद में उठा कर ले जाती हूँ और अब मेरा बच्चा माशाल्लाह 2 साल से इनके स्कूल में बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत ही अच्छा. जिस तरह लोग मुझे कहते थे कि स्कूल में डालो, मैंने कहा ठीक है, लेकिन मेरी समझ में कोई स्कूल नहीं आया. कराची में कोई इतना अच्छा स्कूल नहीं है. इनका मुझे स्कूल समझ में आया. मैंने देखा कि जो मैं केयर कर रही हूँ वही केयर इनके स्कूल में है, इनके इदारे में है, बाकी कहीं पर भी नहीं है. मेरा बच्चा माशाल्लाह आज 2 साल से इनके स्कूल में जा रहा है. बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा. मैं फिजियोथेरापिस्ट भी वहाँ स्कूल में होती है और मैंने प्राइवेट टॉपर भी इन्हीं के स्कूल का एक अंतर रखा है. वो माशाल्लाह मेरे घर में हर दूसरे दिन आता है, उसकी फिजियोथेरापिस्ट करता है. मैंने अपने घर में वो हर चीज़ अफोर्ड कर रखी है जो मेरे बेटे जो इनके स्कूल में है, इदारे में है, क्योंकि मुझे हौसला दिलाने वाले सिर्फ ये है और कोई नहीं है. बाकी मैं इनकी बहुत शुक्र है कि मेरे बच्चे को 10 साल की उम्र में स्कूल में दी. आज माशाल्लाह वो 14 साल का, लेकिन उस 2 साल में इसने काफ़ी अच्छा मूवमेंट आया, बहुत अच्छा कि मैं कहती हूँ वाकई मतलब लोगों ने मुझे जहाँ कहा मैं वहाँ गई. मेरे शौहर ने भी हिम्मत नहीं आ रही. मेरे शौहर एक गवर्नमेंट गासी में कस्टम ट्रेनिंग डिपार्टमेंट ड्राइवर है, उन्होंने भी हिम्मत नहीं, और मेरा भी एक ही बेटा है. लेकिन जब से इनके स्कूल गया माशाल्लाह इतनी समझ और इतनी बात उसमें आई है कि मैं कहती हूँ वाकई में इनकी और मैडम शमाना की बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे बच्चे पे इतनी मेहनत कर रही हैं, इतनी मेहनत कर रही हूँ. आपसे बात करके जो चीज़ समझ आई है आप सबसे कि हिम्मत नहीं हारनी. मैं ऐसी माँओं से कहती हूँ कि प्लीज़ हिम्मत ना हारें. डॉक्टर साहब को देखें कि ये खुद पढ़ लिख के भी ना, इनका बच्चा भी ऐसा था. आज इन्होंने आगे बढ़ी हैं तो दूसरे भी आगे बढ़ेंगे. क्योंकि ये आई थिंक किसी के साथ भी कभी भी हो सकता है. ये भी हो सकता है. हाँ. ऐसा नहीं सोचे कि ये बच्चा माजूर है तो हम इसे एक तरफ डाल दें. नहीं, इसे एक तरफ नहीं डालें, इसे वो प्यार दें जैसे आप नॉर्मल बच्चों को दे दें. अच्छा, क्या ये हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो आम स्कूल हैं जहाँ सबके बच्चे जाते हैं, ये बच्चे भी वहाँ जा सकेंगे?
اور اب ہم نے کوشش یہی کی ہے کہ ہم ان کو جیسے نارمل اسکولس میں ہمارے باقی بچوں جاتے ہیں وہی ماحول اسی طرح کی وہاں رکھیں. اچھا. صبح ان کو جب پک اینڈ ڈراپ کے لیے وین لینے جاتی ہے تو وہ بچوں کے ساتھ ان کی بیگس وغیرہ بھی ہوتی ہیں اور لنچ باکسز وغیرہ سب لے کر آتی ہیں. اچھا. اور جب وہ سینٹر پہنچتے ہیں تو ان کی پھر اسمبلی ہوتی ہے. اسمبلی کے بعد وہ مختلف جگہوں میں چلے جاتے ہیں. کوئی کلاسز میں جاتے ہیں, کلاس رومس میں جاتے ہیں, کوئی تھراپی کے لیے جاتے ہیں, کوئی اسپیچ کے لیے جاتے ہیں. اچھا, اسکلز بھی سکھاتے ہیں سب کچھ, ووکیشنل کمپیوٹر اسپیچ, اچھا, ہائیڈرو تھراپی, نوز لینس ملٹی سینسری اسٹیمولیشن. انفیکٹ الحمدللہ الونی اور میں نے سنا کہ پاکستان میں پہلا وہ ادارہ ہے کہ جہاں پر سیریبرل پالسی بچوں کے لیے ہائیڈرو تھراپی جو کہ یعنی پانی میں تیرنا جو ان بچوں کے لیے کبھی آپ سوچ بھی نہیں سکتے وہ کرتے ہیں, اور وہ ایک ان کا تھراپی کا طریقہ بھی ہے. دوسری جو پہلی چیز جو شروع ہوئی اور اب وہ نوز لینس ملٹی سینسری اسٹیمولیشن پروگرام ہے, وہ جو اس میں آٹزم کا یہ بھی بہت اس پہ کام ہوتا ہے, لیکن وہ ہے. اچھا, میں ٹی وی پہ ایک پروگرام دیکھ رہی تھی جس میں میوزک کو استعمال کیا گیا. ہمارے یہاں میوزک از ون آف دا گریٹسٹ. ایگزیکٹلی. میں آپ دونوں سے یہ پوچھوں گی میوزک کے بارے میں ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں. میں نے سنا ہے, میں نے ٹی وی پہ ایک پروگرام میں دیکھا تھا ڈاکیومنٹری میں کہ جس طرح ہائیڈرو تھراپی ہے اس طرح میوزک تھراپی ہے. یہ آپ ہمارے یہاں آپ استعمال کر رہے ہیں میوزک کو؟ بالکل, ہم میوزک کو استعمال کرتے ہیں, بلکہ میوزک تھراپی بہت اہم رول ادا کرتی ہے اسپیشل بچوں کے لیے, کیونکہ ان کی اٹینشن گیٹنگ ہوتی ہے, ہم ان کی اٹینشن لے سکتے ہیں اور وہ خوش ہوتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں ایز اے پارٹ آف آور سلیبس. فرزین سے جنہوں نے آپ ابھی بات کی ہے آپ نے, شی واز مائی ٹریننگ, اور انہوں نے میرے پاس سے ٹریننگ لی ہے, اور ہم نے یہ سب چیزیں ملا کے ایک سلیبس بنایا ہے اپنے بچوں کا. لیکن ایک چھوٹی سی بات جو آپ نے ابھی کی تھی انکلوسیو سیکشنز کی, وہ نہیں ہو پائی. وہ میں کہنا چاہتی ہوں کہ انٹیگریٹڈ کلاسز اور انکلوسیو سیکشنز ہونے بہت ضروری ہیں مین اسٹریمنگ اسکولز میں اور آٹسٹک چلڈرن کے بچوں کے لیے, کیونکہ وہ بھی سیویئرٹی کے حساب سے دیکھیں. اگر بچہ مائلڈ ہے اور ہی کین مینیج ان اے مین اسٹریمنگ اسکول اور سیکشن, تو ضرور اس کے لیے سیکشنز ہونے چاہیے. آئی تھنک یہ ہونا چاہیے, بیکاز اس سے آپ اور بچوں کی جو ایک انرجی ہے اس سے بھی آپ کی تھراپی ہوتی ہے. جی, انٹیگریشن کے حوالے سے میں صرف یہ بات یہ کہنا چاہوں گی کہ اورا پہ ہم لوگ فیلڈ ٹرپس پہ بھیجتے ہیں اپنے بچوں کو آؤٹ سائڈ, یعنی ہم میوزیمس پہ بھیجتے ہیں, ہم انہیں بیچ پہ بھیجتے ہیں, ہم انہیں ہوٹلس پہ بھیجتے ہیں, ہم انہیں بینکس پہ بھیجتے ہیں, بہت بڑی اور مختلف جگہوں پہ جہاں طارق روڈ پہ ہمارے بچے جا کے شاپنگ کرتے ہیں, چاہے وہ واکر کے ساتھ چل رہے ہوں, چاہے وہ ویل چیئر میں ہو, اور وہ جاتے ہیں وہاں پر ہمارے اسٹاف ساتھ جاتا ہے. اس طرح سے جو کمیونٹی اویئرنیس ہے وہ بھی پیدا ہوتی ہے, اور پلس ہمارے بچوں میں جو سیلف کانفیڈنس آتا ہے وہ بھی اسی طرح, کیونکہ لرننگ ڈائریکٹ بھی ہے اور انڈائریکٹ بھی ہے, یہ ساری انڈائریکٹ لرننگ. تو اس طرح سے, اور میں جس طرح سے میں بتائی تھی بلال کے لیے جب میں بتا رہی تھی, تو بلال واز ویری انٹرسٹڈ ان کرکٹ. تو ہمارے یہاں کرکٹ ایز اے گیم کھیلی جاتی ہے, اس ویل چیئر میں بیٹھ کر بھی بالنگ ہوتی ہے, کرکٹ کھیلی جاتی ہے, بیٹنگ ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, بیکاز آر چلڈرن آر ناٹ مینٹلی آل دیٹ بیڈ. تو اس وجہ سے بہت ضروری ہے کہ ان بچوں کو آگے بڑھانے کے لیے, لیکن ایکسیپٹینس از دا مین تھنگ. سوسائٹی جو ہے وہ اپنا رول, ایکسیپٹینس ہم خود ماں باپ بچے کو ایکسیپٹ کریں, ہمارے بچے دوسرے سبلنگس ایکسیپٹ کریں, ہماری فیملی انہیں ایکسیپٹ کرے, تو یہ باقی سوسائٹی بھی انہیں ایکسیپٹ کرے. بالکل. تو اگر آپ ایسے بچوں کو محبت, پیار اور تھوڑا سا سمجھ اور تحمل مزاجی دینا, تو وہ بچے بڑی حد تک ہو جاتے ہیں. اگر آپ کی زندگی میں کبھی ایسا بچہ کوئی, آپ کا کوئی ساتھی آپ کو نظر آئے, فیملی میں کوئی ہو, آپ کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ کس طرح آپ ری ایکٹ کریں؟ کیونکہ ہمارے ری ایکشن سے ہمارے